बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद मुश्ताक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल शाजी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम SAS 3ds 4 के अंदर मैनेजर क्रिएट करना सीखेंगे। ये डैशबोर्ड के नीचे आप देख सकते हैं यूज़र है और उसके तीसरे नंबर पे के ऊपर आपको मैनेजर लिखा हुआ नज़र आ रहा है। आपने मैनेजर के ऊपर क्लिक कर देना है। पिछली वीडियो में आपने देखा था कि हमने यूज़र क्रिएट किए थे, तो आज की वीडियो में हम जो है मैनेजर जो है, जैसे आप किसी से पैनल लेते हैं, शहर में जाते हैं, बड़े जो सर्विस प्रोवाइडर बैठे हैं जिनके पास पैनल सिस्टम होता है, सेम ये वही चीज़ आ चुकी है। आज देखें, ये जो मैनेजर होता है यानी कि बेसिकली ये जो छोटा ISP होता है इसको हम मैनेजर कहते हैं। अब वो बड़े ISP के पास शहर में गया, उसने पैनल क्रिएट कर रखा है, तो इसी तरीके के साथ जैसे मैं क्रिएट कर रहा हूँ वो आपका यूज़र नेम पासवर्ड क्रिएट करके आपको दे देता है। आप जो है लैपटॉप या मोबाइल के अंदर लॉगिन करते हैं और अपना बैलेंस वगैरह मंगवा लेते हैं, अपने यूज़र वगैरह क्रिएट करते हैं। सेम इसी तरीके से मैं आपको मैनेजर बना के चेक करवाने वाला हूं। तो इसके अंदर आप सारे काम कर सकेंगे, अपना कार्ड भी, आप वाउचर भी क्रिएट कर सकेंगे, यूज़र भी क्रिएट कर सकेंगे, प्रोफाइलें वगैरह सारा कुछ आप काम कर सकेंगे जैसे आप पैनल के ऊपर काम करते हैं। तो दोस्तों, मैनेजर क्रिएट करने के लिए एक्शन के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और मैं न्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ। जो भी आपका मैनेजर है, देखिए मैं यहाँ पे एक मैनेजर बना रहा हूँ जिसका नेम मैं लिख रहा हूँ इरफान। ठीक है, इरफान। आगे मैं लिख रहा हूँ 0101। ये मैंने इरफान 0101 ये मैनेजर बना रहा हूँ, ये उसका यूज़र नेम हो जाएगा। अब उसका जो पासवर्ड है वो मैं लगा रहा हूँ 0101। ठीक हो गया जी। यहाँ पे भी मैं 0101 ये मैंने पासवर्ड लगा दिया। तो आप चाहें तो इससे बड़ा पासवर्ड भी लगा सकते हैं, यानी कि उसके शुरू के अल्फाज ABC में लिख के आगे जो भी लगाना चाहे लगा सकते हैं। तो अब जो है यहाँ पे दोस्तों देखें, ग्रुप के अंदर आपने क्लिक करना है और ये नॉर्मल रीसेलर इसे बना देना है। तो जो आपके पास सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस देने वाला यानी मैनेजर होगा उसको आप सुपर रीसेलर भी बना सकते हैं। बाकी ये जो एडमिनिस्टर है ये आप खुद हैं। तो ये देखें, आप जो है नॉर्मल रीसेलर के ऊपर क्लिक करेंगे, ये जो आपका मैनेजर बन रहा है यानी कि छोटे लेवल का ISP है। तो इसके बाद आपने दोस्तों करना ये है कि यहाँ पे जो है क्लिक करके एडमिन क्लिक कर देना है। तो इससे ये मुराद हो जाएगा ये एडमिन के नीचे काम करेगा। तो हो गया। बाकी आपने यहाँ पे इसका मोबाइल नंबर हो गया वो लिख देना है। उसके बाद फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ईमेल, सिटी वगैरह, एड्रेस सारा कुछ लिखने के बाद दोस्तों आपने नीचे आ जाना है। तो यहाँ पे आपने कुछ भी नहीं करना, सिर्फ जितना काम हमने करना था मैनेजर क्रिएट करने के लिए इतना ही काफ़ी है। और जो है अब इसकी डिटेल वगैरह जो है वो लाजमी आपने फिल कर लेनी है। तो इसके बाद आके आपने सीधा सीधा जो है ये सबमिट के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। तो ये जो आपका मैनेजर है ये आपका मैनेजर क्रिएट हो चुका है। मज़ीद इसको बैलेंस कैसे ट्रांसफ़र करना है और इसके अलावा इसको परमिशन वगैरह कितनी देनी है, ये क्या काम कर सके क्या ना कर सके, ये मज़ीद क्रिएट करना सीखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इस मैनेजर को जो है मैं बैलेंस ट्रांसफ़र करना चाह रहा हूँ, यानी बैलेंस डिपॉजिट करना चाह रहा हूँ। तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो इसके अंदर आप देख सकते हैं सबसे पहले ही आपको डिपॉजिट का जो है ऑप्शन मिल रहा है। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है इसको कितनी अमाउंट करनी है वो आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो है 2000 रुपये जो है वो कर रहा हूँ। तो 2000 रुपये करने के बाद बाकी मज़ीद इसमें कोई चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर कमेंट में कुछ लिखना चाहते हैं तो आप अपनी यादाश्त के तौर पे लिख सकते हैं। बाकी आपने 2000, 3000, 5000, 10000 जितना भी आप करना चाहें, तो आपके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है क्योंकि आप एडमिन हैं इस पैनल के। तो आपके पास बैलेंस होना ज़रूरी नहीं है। आप इस अपने रीसेलर को जितना भी यहाँ पे लिखेंगे तो उतना बैलेंस इसकी प्रोफाइल के अंदर शो हो जाएगा। तो ये लिखने के बाद आपने यहाँ पे जो है सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि इस यूज़र के पास, हमारा जो रीसेलर है इसके पास 2000 रुपये का बैलेंस यहाँ पे अभी आपको शो हो रहा है। और मैं ये मैनेजर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे भी जो है फर्स्ट नेम लास्ट नेम के सामने जो है इसको मतलब है कि 2000 रुपये जो है वो डिपॉजिट हो चुके हैं। अब ये जो है हमारा जो इरफान रीसेलर हो गया, मैनेजर हो गया, ये 2000 रुपये के यूज़र क्रिएट करना चाहे, कार्ड क्रिएट, वोचर क्रिएट करना चाहे, ये कर सकता है। तो इसके बाद हम इसकी परमिशन जो है वो थोड़ा चेक कर लेते हैं कि ये जो हमारा रीसेलर है ये क्या काम कर सके क्या काम ना कर सके, हमने ये चेक करना है। इसको बोलते हैं हम परमिशन।
تو پرمیشن جو ہے الاٹ کرنے کے لیے سیٹنگ کے اوپر کلک کریں گے تو نیچے آئیں گے تو یہاں پہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں پرمیشن گروپ لکھا ہوا ہے، تو اس کے اوپر میں کلک کرتا ہوں کیونکہ ہم نے دیکھیں آپ کے سامنے نارمل ریسیلر کریٹ کیا تھا، تو یہ نارمل ریسیلر جو ہے 52 کام کر سکتا ہے، جو سپر ریسیلر ہے وہ 61 کام کر سکتا ہے، یعنی کہ اس کو 61 پرمیشن ہے، اور اس کے علاوہ جو ایڈمنسٹر ہے اس کے پاس 109 پرمیشن ہے، یعنی ٹوٹل پرمیشن ہے۔ تو ہم یہ جو ہے یہ نارمل ریسیلر جو ہے اس کے اوپر میں کلک کرتا ہوں، اس کی پرمیشن چیک کرتے ہیں کہ اس کے پاس کیا کیا پرمیشن ہے۔ دیکھیں دوستو، یہ رپورٹ کے اندر آ کے یہ سارا کچھ دیکھ سکتا ہے کہ یوزر کا لاگ کیا ہے، سیشن کیا ہے، یہ ساری چیزیں چیک کر سکتا ہے جو ہمارا، اور یوزر کے اندر آ کے یہ دیکھیں یوزر کریٹ کر سکتا ہے، بنا سکتا ہے، ایکٹیویٹ کر سکتا ہے، کینسل کر سکتا ہے، سارا کچھ کر سکتا ہے، یوزر کے اندر اس کو فل کنٹرول دیا ہوا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے یو سی پی پینل کنٹرول کے اندر یعنی کہ آگے یوزر کو بھی یہ چیزیں یہ دے سکتا ہے کہ یوزر اپنا یوزر نیم پاسورڈ وغیرہ خود دیکھ لے، چینج کر لے، یہ یو سی پی جو پینل کنٹرول ہے اس کا یہ مطلب ہے۔ تو اس کے بعد بلنگ اور اس منیجر جو ہے اپنا جو ہے پاسورڈ بھی چینج کر سکتا ہے، اور جو ہے 2 وے اتھنٹیکیشن جو ہوتی ہے وہ بھی اپنی لگا سکتا ہے۔ تو اس کے بعد کچھ جو اس کے پاس پرمیشن نہیں ہے، یہ دیکھیں اس سائڈ پہ اگر میں دیکھتا ہوں تو یہ پرمیشن یعنی کہ جو مالک ہے، آنر ہے، اس کے پاس موجود ہے۔ تو یہ پرمیشن جو ہے جو آگے جو ریسیلر ہوگا ہمارا یعنی منیجر ہوگا، یہ اس کے پاس موجود ہیں۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے، دیکھیں اس کو میں جو ہے اپنے ریسیلر کو کارڈ کریٹ کرنے کے بھی جو ہے وہ پرمیشن دینا چاہتا ہوں۔ تو ابھی جو ہے اس کے اوپر میں کلک کروں گا اور یہ ایکٹیو ہو گیا ہے، تو اس کے اوپر کلک کر دوں گا، اس کے اوپر کلک کروں گا، اس کو کلک کر دوں گا۔ اسی طریقے کارڈ کی جتنی بھی یہ پرمیشن ہے ساری کی ساری جو ہے میں اسے دینا چاہ رہا ہوں تاکہ یہ کارڈ کریٹ کر سکے، ووچر کریٹ کر کے اپنے جو ہے کسی شاپ وغیرہ کے اوپر رکھ سکتا ہے، خود بھی بیچ سکتا ہے۔ تو کارڈ کی جتنی بھی پرمیشن تھی یہ میں نے ساری اس کو الاؤ کر دیا۔ یہ الاؤ کرنے کے بعد آخری جو نیچے والا آپشن ہے اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے تو یہ سیو ہو جائے گی۔ جتنی بھی پرمیشن میں نے دی ہے یہ ساری کی ساری پرمیشن سیو ہو چکی ہے۔ اس کے نیچے دیکھتے ہیں کہ اور کون سی پرمیشن ہے جو اس کو دینی چاہیے۔ دیکھیں پروفائل کی جو پرمیشن ہے وہ یہ پروفائل کریٹ بھی کر سکے، ڈیلیٹ بھی کر سکے، تو اگر یہ آپ دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ نے جو بھی پروفائلیں بنی ہیں صرف انہی کو یوز کر سکے تو پھر اس کو آپ نے نہیں دینا۔ تو ابھی ہم جو ہے منیجر کے اوپر کلک کر کے دیکھتے ہیں، تو ابھی آپ دیکھیں کہ اس کے پاس کتنی جو ہے وہ پرمیشن آ چکی ہے ہمارے منیجر کے پاس۔ تو یہاں پہ ہم سیٹنگ کے اوپر کلک کریں گے اور پرمیشن کے اوپر کلک کریں گے۔ یہ دیکھیں جی پرمیشن گروپ کے اوپر ہم نے کیا ہے۔ تو ابھی آپ دیکھ لیں کہ پہلے اس کی کم تھی، ابھی اس کی جو نارمل ریسیلر ہے 54 پرمیشن ہو گئی ہے، کیونکہ یہ ابھی ہم نے اس کو جو کافی پرمیشن دی ہیں کارڈ والی، تو اس حساب سے یہ سپر ریسیلر سے بھی اس کی پرمیشن زیادہ ہو گئی ہیں۔ تو اب یہ کارڈ وغیرہ ووچر وغیرہ کریٹ کر سکتا ہے، سارا کچھ یوزر بھی کریٹ کر سکتا ہے۔ ابھی میں آپ کو جو ہے یہ منیجر کے اوپر کلک کرتا ہوں، یہ عرفان کے اوپر کلک کرتا ہوں، تو یہ چیز دکھا دیتا ہوں، بیلنس وغیرہ ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہیں۔ تو دوستو آنے والی ویڈیو کے اندر ہم یہ کریں گے، منیجر ہمارا کریٹ ہو چکا ہے، ہم منیجر کی پروفائل کے اندر رہتے ہوئے کارڈ کریٹ کرنا سیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ ہم اپنی پروفائل کے اندر جو ایڈمن کی پروفائل ہے یہاں سے بھی ہم کارڈ کریٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ کارڈ سسٹم ہے۔ لیکن میں آپ کو منیجر کی جو ہے، کیونکہ یوزر نیم پاسورڈ میں نے خود کریٹ کیا ہے تو مجھے پتہ ہے، اس کو لاگ ان کر کے میں آپ کو دکھا دوں گا کہ منیجر کیا کیا کام کر سکتا ہے، کیسے کارڈ کریٹ کر سکتا ہے، کیسے یوزر کریٹ کر سکتا ہے، جو ہم نے اس کو پرمیشن دی ہے ان کو وہ کیسے یوز کر سکتا ہے۔ تو آنے والی ویڈیو کے اندر ہم کارڈ سسٹم اور منیجر کو لاگ ان کر کے اس کے اندر جو ہے یوزر وغیرہ بنانا سیکھیں گے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو میں بھی آپ کو کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، ہمارے چینل ٹیکنیکل شاہ جی کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔